आज यौम तकबीर जो है 28 मई बड़े इंतहाई जोशो खरोश के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो इसको इंतहाई जोशो खरोश के साथ मना रहे हैं। आज के दिन के सबसे बड़े एक किस्म के हमारे जो मुस्लिम पाकिस्तान या जिन्होंने किस्म के इस पूरे प्रोग्राम की बुनियाद से लेकर तकमील तक इस पूरे अमल की निगरानी की, पूरे अमल को एक किस्म का सरंजाम दिया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। कोई भी शख्स ऐसा नहीं था, कोई भी फौज का आदमी ले लें, किसी भी इदारे का बंदा ले लें, जिसने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के हवाले से इवन देन कोई फातिहा खानी भी की हो, उनके खानदान के किसी फर्द को बुलाकर उनकी इज्जत अफजाई की हो, तो ये हमारे लिए बतौर कौम बहुत बड़ी सोचने की बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज यौम तकबीर जो है 28 मई बड़े इंतहाई जोशो खरोश के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उनके जितने भी मोहब्बत करने वाले या उनके चाहने वाले लोग हैं वो इसको इंतहाई जोशो खरोश के साथ मना रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, कैसी बात है कि आज के दिन के सबसे बड़े एक किस्म के हमारे जो मुस्लिम पाकिस्तान या जो जिन्होंने किस्म के इस पूरे प्रोग्राम की बुनियाद से लेकर तकमील तक इस पूरे अमल की निगरानी की, पूरे अमल को एक किस्म का सरंजाम दिया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, उनके हवाले से मैं बात करना ज़रूर चाहूँगा कि वो एक ऐसे साइंसदान थे, एक ऐसी शख्सियत थी जिन्होंने जो कहा वो करके दिखाया। और जिस तरह से ये साल हा साल की मुसलसल मेहनत के बाद पाकिस्तान को आइटम बम का एक तोहफ़ा दिया, मैं कहता हूँ कि ये देखिए कितनी बड़ी बात है कि हम इस वक्त पूरी दुनिया में 7 एटमी ताकतें हैं तो उनमें हम भी शामिल हैं, यानी कि पाकिस्तान भी उस पर शामिल है। लेकिन बदकिस्मती की बात ये ठहरी कि मुस्लिम लीग नून या उनके जितने भी लोग हैं वो उन्होंने इस हवाले से बड़े जिसे कहते हैं कि तकरीबात मुनक्कद की। आज मियां नवाज शरीफ को सदर एक बार फिर पूरे पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून का जो है वो बना दिया गया। लेकिन कोई भी शख्स ऐसा नहीं था, कोई भी फौज का आदमी ले लें, किसी भी इदारे का बंदा ले लें, जिसने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के हवाले से जाकर वहाँ पर कोई इवन देन कोई फातिहा खानी भी की हो, उनके ख़ानदान के किसी फ़र्द को बुलाकर उनकी इज़्ज़त अफजाई की हो। तो ये बहुत बड़ी जिसे कहते हैं कि हम बतौर कौम ना कभी सीखते हैं ना हम सीखना चाहते हैं। और हम एक किस्म का सिर्फ़ और सिर्फ जो शख्स भी मुल्क के लिए बेहतर करता है या इस मुल्क का मुहसिन पाकिस्तान कहलाता है, उसको हम यकसर भूल जाते हैं और उसको फिर याद भी नहीं रखते। और आज उनकी एक किस्म का वो कब्र का ये हाल है कि पूरे दिन में शायद उनके कोई अजीज़ या घर वाले शायद ही गए हों, वरना कोई भी हुकूमती रुकन, कोई भी किसी भी इदारे का बंदा, ना फौज की स्टाफ पर, ना एयरफोर्स, ना नेवी, ना किसी भी मिलिट्री के हवाले से भी ले लें, तो कोई शख्स भी वहाँ पर एक किस्म का ना तो गॉड ऑफ ऑनर दिया गया, ना उनकी कब्र पर जाकर किसी ने फातिहा तक नहीं पढ़ी। तो ये हमारे लिए बतौर कौम बहुत बड़ी सोचने की बात है। हम बड़े जिसे कहते हैं कि नगारे बजाते हैं, अपनी जो फतूहात अपने आप को मानते हैं। लेकिन एक दोस्त की बात मैं यहाँ पर ज़रूर कोट करना चाहूँगा कि उसने आज एक बड़ी जिसे कहते हैं, हालांकि वो पोस्ट जो थी वो एक सबक आमोज़ है, लोग उसको मज़ाक के तौर पर भी ले सकते हैं कि कैसी बात है कि हमारे मोहल्ले में हम यहाँ पर कोई जस्ट कोई एक जिसे कहते हैं क्लाशनकोफ या कोई AK-47 टाइप एक बड़ी गन ले ले तो उसका रो पूरे मोहल्ले पर होता है। तो कैसी बात है कि हम एटमी ताकत हैं और हमारे एटम बम का जिसे कहते हैं कि हालांकि रोब होना चाहिए था, लेकिन कैसी बात है कि हमसे भूटान तक का मुल्क नहीं डरता। ये एक मेरे दोस्त ने एक ना अपनी वॉल पे इस चीज़ को लगाया कि हम इतनी बड़ी एटमी ताकत हैं कि भूटान जैसा मुल्क भी हमसे नहीं डरता। तो ये बतौर कौम हमारे लिए इंतहाई ज़्यादा सोचने की बात है कि बतौर कौम हमने क्या पाया, क्या खोया, क्या हम वाकई जिसे कहते हैं कि एटमी ताकत हमने देखें कैसी बात है, एटम बम बना लिया। एटम बम बनाते बनाते हमने इस मुल्क का, इस कौम का, इस माशरती क्या, अखलाकी क्या, सियासी क्या, मुआशी क्या, हर तरह का हमने एक किस्म का अपना जनाजा निकाल लिया। लेकिन कैसी बात है कि हम बड़ी ढिठाई से कह रहे हैं कि जी हम एटमी ताकत हैं। और एटमी ताकत भी ऐसी हैं, कोई दोस्त की बात कर रहा कि हमसे कोई आम से आम जो छोटा सा छोटा मुल्क, जो कुर्रा अर्ज़ में सबसे छोटा मुल्क है, वो भी हमसे नहीं डरता। तो ये हम इतनी बड़ी एटमी ताकत हैं हम। तो बहरहाल जिस तरह से मैं इस हवाले से ज़रूर कहूँगा कि जिस तरह से ये एटमी ताकत एक मिसाल के तौर पे बहुत बड़ी बात है, तो कोई ना कोई ऐसा बम ज़रूर बनना चाहिए जो हमारी तालीम का रास्ता रोक रहा है, कोई हमारी सेहत को के जो एक किस्म के जो मामलात हैं उनको रोक रहा है, या हमारी तरक्की को जो रोक रहे हैं, जो अनासर हमारी इस कौम की किस्म की माशरती, अखलाकी, मुआशी हर तरह की तबाही का बायस बन रहे हैं,
تو خدا را ان کے لیے بھی کوئی ایسا بم بنا دیں, کوئی ایسی ایٹم بم کی وہ تشکیل ہو کہ تاکہ ہمارا ملک جو ہے وہ صحیح ٹریک پر چل پڑے, ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کر سکے, ہمارا ملک جو ہے وہ کم از کم اس نہج پر, اس لیول پر ضرور آئے کہ ہماری بھی ایک قسم کا اقوام عالم میں قدر ہو, ہمارا بھی ایک قسم کا نام اور مقام ہو, ہم بھی بطور پاکستانی بڑے پرائڈ کے ساتھ, بڑے پراؤڈ کے ساتھ جو ہے وہ پوری دنیا کا سفر کر سکیں. لیکن کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ جب بھی پاکستانی ہم باہر کسی بھی ایئرپورٹ پر, باہر کسی بھی ملک میں بطور پاکستانی اپنی شناخت کرواتے ہیں تو فوری طور پر ہمیں سائڈ لائن کر دیا جاتا ہے, لائن سے ہٹا دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے جی آپ ویٹ کریں. اور 4-6 گھنٹے پورا دن جو ایک قسم کی وہ جو ایک بےزتی اور وہ جو ایک قسم کا وہ ایک بیہیو ہوتا ہے, انسلٹنگ بیہیو جو ہوتا ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا, وہ ہم دیکھتے ہیں اور ہمیں روزانہ کی بنیاد پر سننے کو ملتا ہے. اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ بطور قوم ہم نے آج بھی کچھ نہیں سیکھا. ہم اپنے محسنوں کی قدر اس طرح کرتے ہیں کہ آج ڈاکٹر قدیر خان کی قبر پر فاتحہ پڑھنے والا بھی کوئی نہیں ہے, اور جس کا ہم اتنے نگارے بجا رہے ہیں, جتنی ہم خوشیاں منا رہے ہیں, جس طرح سے ہم ڈھول بجا رہے ہیں کہ جی بہت بڑا دن, بہت بڑی قسم کی ہماری اچیومنٹ. اور بھائی جو اس میں شامل تھا, میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا اس میں کہتا ہوں کہ بڑا کردار ہے کہ بھائی انہوں نے ایٹمی دھماکے کر دیے, لیکن ایٹمی دھماکے کرنے کے پیچھے بہت لمبی سٹوری ہے, بہت لمبی ایک داستان ہے. اور جو لوگ ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر جو لوگ اس میں شامل تھے ان کو ٹریبیوٹ تو کم از کم دیں, بطور قوم ان کو ایک قسم کا خراج تحسین تو پیش کریں, ان کو ستائش تو دیں کم از کم. لیکن کیسی بدقسمتی کی بات ہے کہ سرکاری چھٹی کا بھی اعلان کر دیا گیا, تو جیسے بہت بڑی کوئی ایسی چیز ہو, حالانکہ ورکنگ ڈیز اور پورے ملک میں چھٹی کا اعلان کیا گیا. تو یہ ایک قسم کا, یہ وہی ایک قسم کی شاہانہ سوچ ہے, وہی بات ہے جس کی بار بار ہم بات کرتے ہیں کہ اس طرح کے رویے, اس طرح کی چیزیں بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے. اور یہ کوئی چھٹی کا جس سے بنتا نہیں تھا کہ کس کو سرکاری طور پر چھٹی کا اعلان کر دیا جائے. دیکھیں قومیں ایسی جو اس طرح کی وہ پرائڈ مومنٹس کو سیلیبریٹ کرتی ہیں اور اپنے محسنوں کو کبھی بھی نہیں بھولتی, ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہیں. لیکن ہمارا جسے کہتے ہیں کہ شاید آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے, اوپر سے لے کے نیچے تک ہمارا پورا کا پورا سسٹم جو ہے اس وقت اوور ہالی کا منتظر ہے. اور ہم بطور قوم سچی بات یہ ہے کہ بہت ہی زیادہ گراوٹ میں جا چکے ہیں, چاہے اخلاقی سطح ہو, چاہے سیاسی سطح ہو, چاہے معاشی سطح ہو, چاہے معاشرتی سطح ہو. ہر سطح پر ہم بالکل انتہائی گہری کھائی میں جو ہے وہ جاتے ہوئے مجھے نظر بھی آ رہا ہے کہ ہم بطور قوم بہت پیچھے جا چکے ہیں. تو بہرحال پوری قوم کو یہ یوم تکبیر یا اس طرح کی چیزوں کو ہم پرائڈ تب بنا سکتے ہیں, تب ہم اس کو سیلیبریٹ کر سکتے ہیں جب ہم اس ملک کو اچھی تعلیم دیں گے, نوجوانوں کو اچھی صحت کا ماحول دیں گے, یہاں پر ایک یکساں نظام انصاف جو ہے وہ دے سکیں, یہاں پر ایک قسم کا لوگوں کی جو مفلوق الحالی ہے اس کو ختم کر سکیں, یہاں پر لوگ جو خطے غربت سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں, جن کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے, ان کو ہم کم از کم ان کو یہ ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے یہ سہارا بنے, نہ کہ اس طرح کے للوں تللوں اور اس طرح کی باتوں پر جو ہے ہم اپنے آپ کو جسے کہتے ہیں کہ وہی بات کہ بھوٹان جیسا ملک, ایک چھوٹے سے چھوٹا ملک بھی آپ سے ڈرتا نہیں, اور آپ اس چیز کو ایک قسم کا پرائڈ کے طور پر منا رہے ہیں. حالانکہ یہ دیکھیں بہت سارے لوگ کہیں گے جی بڑی دیکھیں یہ ریاست کو ماں کے جیسا ہونا چاہیے, یہاں پر سب کے حقوق ہیں, سب کو اس کا حقوق برابر کے ملنے چاہیے, یہاں پر تعلیم, صحت, اس طرح کی سہولتوں کا ایک قسم کا کون ہے جو ہمارے ملک کی ترقی کو روک رہا ہے. جو سیاستدان, جو پرائیویٹ, جو سرکاری, جو کسی بھی چاہے شعبے سے تعلق رکھتا ہو, جو شخص بھی ملک کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنے, اس کو بالکل سائڈ لائن کریں. لیکن کم از کم اپنے محسنوں کو نہ بھولیں, یوم تکبیر ضرور منائیں, لیکن اس یوم تکبیر کے پیچھے جن لوگوں کا جو کنٹریبیوشن ہے اس کو کم از کم خراج تحسین تو پیش کریں, اور اپنے محسنوں کی قبروں کو مت بھولیں. خدا را ان پر جا کر فاتحہ خوانی اور ان کو گاڈ آف آنر ہی دے دیں, تاکہ ان کی روح جو ہے وہ کم از کم سکون میں آ سکے کہ کم از کم میری زندگی میں میری قدر نہ کی گئی, میری موت کے بعد تو مجھے ایک قسم کا جانا, مانا اور پہچانا گیا. تو بہرحال امید کرتے ہیں کہ ہماری اخلاقی گراوٹ اللہ تعالیٰ کرے کہ جلد ختم ہو, بطور قوم ہم بھی فخر کے ساتھ دنیا میں واقعی یوم تکبیر منانے کے قابل ہو سکیں. اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.